तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, वाक़या मेराज या सफर मेराज इंसानी अक्ल को तंग करने वाला वाक़या है। इस वाक़े में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने महबूब खातमुन नबीयीन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और खुद के दरमियान तमाम पर्दों को गिरा दिया। लेकिन साइंस इस वाक़े को तस्लीम करने में हीलो हुज्जत से काम लेती है और अपनी अक्लो दानिश के मुताबिक नित नए तजुर्बात करके कुरान मजीद में बयान किए गए तमाम हकायक को परखने की तगोदौ में रहती है। साइंस ये सवाल करती है कि अगर रोशनी की रफ्तार से सफर किया जाए, यानी अगर बिजली की तेजी से कोई भी इंसान सफर करे, तो भी ये नामुमकिन है कि एक ही रात में, एक ही लम्हे मौजूद में मस्जिदुल हराम से मस्जिद अक्सा और फिर मस्जिद अक्सा से पहले आसमान और यूं दर्जा बदर्जा सातवें आसमान और उससे आगे सिदरतुल मुंतहा और उसके बाद सिदरतुल मुंतहा से भी आगे यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अर्श तक पहुंचे और फिर अपने खालिक व माबूद से मुलाकात का शर्फ हासिल करके वापस भी आ जाए। ये सब स्पीड ऑफ लाइट से भी मुमकिन नहीं है। लेकिन यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सफर मेराज कैसे किया। आज की मॉडर्न साइंस इस वाक़े पर किस तरह के नित नए तजुर्बात कर रही है। आज की वीडियो का मौजूद सुखन वाक़या मेराज की साइंसी हकीकत से शनासाई देना है, लिहाजा इस कीमती वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, जैसा कि आपके इल्म में है कि मगरबी दुनिया आए रोज कोई न कोई इनकलाबी खोज लगाती रहती है और क्योंकि ये दौर टेक्नोलॉजी का दौर है, तो इस हवाले से आज के दौर में हैरत अंगेज मशीनरियों की भरमार हो चुकी है। इन्हीं में से एक मिस्ट्री टाइम ट्रेवल भी है, जिसका मतलब यह है कि वक्त में सफर करना, माजी में पीछे चले जाना या मुस्तकबिल में आगे चले जाना, जिसको मगरबी दुनिया में बहुत ज्यादा प्रमोट किया गया है कि इस टेक्नोलॉजी की मदद से ऐसी डिवाइस बनाई जा चुकी है जिसकी मदद से वक्त में सफर को मुमकिन बनाया जा सकता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि कुरान मजीद फुरकान हमीद में 1400 साल पहले ही बयान कर दिया गया था कि जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकरमा से मस्जिद अक्सा पहुंचे, अगर उस दौर के मुताबिक ऊंट या घोड़े पर सफर किया जाता तो इस सिलसिले में 30 या 40 दिनों का वक्त लग सकता था। मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना सिर्फ मस्जिद अक्सा तक का सफर किया बल्कि सातवें आसमान तक पहुंचे और इससे भी आगे सिदरतुल मुंतहा तक गए, वो हद कि जिसके आगे जनाब जिब्रील अलैहिस्सलाम के पर भी जल जाते। दोस्तों, साइंस के लिए ये समझना नामुमकिन था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी कायनात का सफर किया, लेकिन जमीन पर बहुत कम वक्त गुजरा। साइंस की स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी के मुताबिक अगर कोई जिस्म रोशनी की रफ्तार के साथ सफर करता है तो वक्त का फैलाव बढ़ जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस बुराक पर सवार थे, उसकी रफ्तार रोशनी की रफ्तार से कई गुना ज्यादा थी। मेराज के दौरान वक्त का फैलाव बढ़ने की बजाय कम हो गया, यानी वक्त थम गया। साइंसी नुक्ते निगाह के मुताबिक कायनात के किनारे तक का फासला किसी भी सिमत में 46.5 बिलियन नूरी साल है, जिसे मरई कायनात कहा जाता है, जबकि रोशनी एक साल में 9.46 ट्रिलियन किलोमीटर का सफर करती है। इसका मतलब है कि अगर रोशनी मुसलसल सफर करती रहे तो ये 40.5 बिलियन सालों में कायनात के किनारे तक पहुंच सकेगी। यहां दूसरा सवाल ये पैदा होता है कि इतनी बड़ी मुसाफत तय करने के लिए अरबों साल दरकार है, तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतना बड़ा फासला बहुत कम वक्त में कैसे तय किया। बेशक ये अल्लाह की कुदरत है कि जिसने अपने महबूब के लिए वक्त को समेट दिया। सही मुस्लिम की एक हदीस का इक्तिबास बुराक के बारे में बयान करता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे लिए बुराक लाया गया, जो एक सफेद और लंबा जानवर है, जो गधे से बड़ा है लेकिन खच्चर से छोटा है, जो अपने खुर को उसकी हद के बराबर फासले पर रखता है। जबकि बुराक के लफ्जी मानी बर्क यानी बिजली किसी तेजी के हैं, यानी बुराक बिजली की रफ्तार से कहीं ज्यादा तेज रफ्तारी से सफर कर सकता था। दोस्तों, वाक़या मेराज हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौजज़ा है। मेराज के सफर के दौरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी कायनात की सैर की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से मुलाकात की और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत और जहन्नुम का मुशाहिदा भी किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम अंबिया और तमाम रसूलों से भी मुलाकात की। उस मुबारक सफर के हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सफर मेराज से पहले हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम मेरे पास आए, मेरा सीना चाक किया, फिर सोने का तश्त लाया गया और मेरे दिल को निकाल कर उस तश्त में धोया गया जो ईमान से भरा हुआ था, और फिर मेरे दिल को वापस रख दिया गया।
یعنی اللہ نے اپنے حبیب کے دل کو اور ان کے وجود کو مضبوط کر دیا اور سفر کی طاقت عطا کر دی۔ دوستو، غیر مسلموں نے واقعہ معراج کی حقیقت پر کفر اور اختلاف کیا۔ کئی بار غیر مسلموں نے یہ سوال اٹھایا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے یہ کیسے ممکن تھا کہ وہ بہت کم وقت میں پوری کائنات کا سفر کر سکے۔ سائنسی نظریہ یہ ہے کہ اگر بجلی کی رفتار سے بھی سفر کیا جائے تو بھی یہ ممکن نہیں کہ ایک کہکشاں سے دوسری کہکشاں اور اس سے آگے کا سفر کیا جا سکے، جبکہ سائنس کی جدید تھیوری یہ بھی کہتی ہے کہ وارم ہول کے دروازوں میں سے ایک دروازے کو کھول کر اگر چند لمحوں کا سفر کر لیا جائے تو اس کا دوسرا دروازہ کسی دوسری کہکشاں میں جا کھلے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی ایک دروازے کو کھول کر کسی دوسری کہکشاں میں داخل ہوا جا سکتا ہے۔ اس تھیوری کے لیے جس کا سہارا لیا گیا وہ قرآن کریم میں بیان کردہ آیات ہی ہیں جو کہ سورہ المعراج سے لی گئی ہیں، جس میں اللہ رب العزت نے فرمایا کہ ایک سوال کرنے والے نے سوال کیا جو واقعہ ہونے والا ہے کافروں کے لیے اور اس کا کوئی ٹالنے والا نہیں، جو اللہ کی طرف سے واقع ہوگا، جو سیڑھیوں کا یعنی آسمانوں کا مالک ہے، جن سیڑھیوں پر فرشتے اور اہل ایمان کی روحیں ان پر چڑھ کر جاتی ہیں، اور وہ عذاب اس دن ہوگا جس کی مقدار 50,000 سال ہے۔ علماء اس کی تفسیر بیان کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ انسانی وقت میں اس کا موازنہ کیا جائے تو وہ وقت 50,000 سال بنے گے، اور یہ سفر ایک دن میں طے ہوگا جسے قیامت کے دن کا نام دیا جاتا ہے۔ اور بالکل اسی طرح سے اللہ نے وہ سیڑھیاں بنا رکھی ہیں، یعنی وہ دروازے جو ایک آسمان سے دوسرے آسمان تک کا سفر محض ایک دروازہ کھلنے کا ہے۔ اسی سے متعلق قرآن مجید میں سورہ الحجر کی آیت نمبر 13 اور 14 میں بیان کیا گیا، اور اگر ہم ان پر آسمان کا دروازہ کھول دیں اور اس میں سے چڑھ جائیں تو البتہ یہ کہیں گے ہماری نظر بندی کر دی گئی، بلکہ ہم پر جادو کیا گیا۔ ناظرین گرامی، ان آیات میں بیان کیا گیا کہ وہ لوگ جو گمراہ ہیں اللہ انہیں راستہ بھی دکھا دے کہ جس طریقے سے فرشتے آسمانوں کے درمیان سفر کرتے ہیں تو وہ لوگ کہیں گے کہ یہ ہماری آنکھوں پر پٹی باندھ دی گئی ہے یا ہم پر جادو کر دیا گیا ہے یا ایسا ممکن نہیں تھا۔ یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ بھی بتا دیا کہ فرشتے کس طرح سے سفر کرتے ہیں اور آسمانوں کے درمیان وہ دروازے یا سیڑھیاں کیسے موجود ہیں جو ایک آسمان سے دوسرے آسمان کا سفر فوری طور پر ممکن بناتی ہیں۔ آج سائنس 1400 سال بعد قرآن مجید میں بیان کی گئی تھیوری کو لے کر پھر اسی سوال پر کھڑی ہے کہ ایک ہی رات میں یہ سفر کیسے ممکن ہوا۔ سائنس آج بھی یہ ماننے کو تیار نہیں کہ کوئی بشری وجود یا انسانی جسم بجلی کی رفتار سے یہ سفر کرے اور اس کے بعد وہ انسانی جسم کی صورت میں باقی بھی رہے، کیونکہ سائنسی علوم کے مطابق کوئی بھی شے بجلی کی رفتار سے سفر کرے تو وہ اپنے وجود کو بدل ڈالے گی، اور اگر بجلی کی تیزی سے یہ سفر کیا جائے تو کئی بلین سال تک کا وقت درکار ہو سکتا ہے۔ اللہ رب العزت کی یہ کائنات بہت وسیع ہے، کائنات کی حد کو کوئی جان نہیں سکتا، اس کے بارے میں صرف اور صرف اللہ رب العزت ہی کی ذات جانتی ہے۔ یہ سفر کیوں کر ممکن ہو سکا، اللہ رب العزت کی اپنے محبوب سے ملاقات کے دوران کیا کیا باتیں ہوئی، اس کے بارے میں اللہ اور اس کے رسول ہی بہتر جانتے ہیں۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔